तसल्ली से बात सुनने के बाद फिर फैसला करें कि हमारे साथ कौन खेल खेल रहा है। मैंने पहले भी कहा है कि कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिसने हमें पाकिस्तान दिया, जिसने हमें आज़ादी दी, उसकी एम्बुलेंस को ख़राब किसने करवाया, किसने किया? फिर लियाकत अली ख़ान की शहादत किसने की, किसने करवाई, और उस आदमी को मौके पर क्यों मारा गया? फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जिस अंदाज में 109 में फांसी दी गई, उसका क्या कसूर था? बेनज़ीर भुट्टो को किस अंदाज में शूटर ने और किस अंदाज में उसका शहीद होना, मुर्तज़ा भुट्टो का शहीद होना, मैं उसे शहीद कहूँगा जिस अंदाज में मुर्तज़ा भुट्टो को मारा गया, उसका जुर्म क्या था? भुट्टो ख़ानदान का जुर्म क्या है कि उसने आप लोगों और जगीरदारों के दरमियान गरीब तबके में एक चीज़ दिखाई कि आप भी बराबर का ताल्लुक़ रखते हैं। जी सर, यस सर, जी मालिक साहब, जी सरदार साहब, ये बंद करें। तो इसी तरह अब जदीद दौर में इमरान खान ने करप्ट लोगों को, वो ख्वाह किसी सतह को, उसने लोगों को बताया कि फ़लाँ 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 ये लोग करप्ट हैं, और साबित हुआ कि करप्ट लोग कितना मजबूत माफिया बन चुका है। अपनी मर्ज़ी से महंगाई करते रहे। अभी पिछले दिनों जब मुझे मैंने न्यूज़ बराह रास्त सुना कि एक मासूफ कह रहे हैं कि जी अंजुमन ताजरान लाहौर के कि 1 लाख मेरे ताजर जाएंगे जनाब मोहतरम नवाज शरीफ की जो जब पाकिस्तान आएंगे। तो इससे साबित हुआ, मैं उस नतीजे पर पहुँचा कि इन्होंने ताजरों को धड़ल्ले से कहा 10 रुपये की चीज़ 100 रुपये की बेचो। जब हम कहेंगे तुम फिर 10 की चीज़ 100 में जो फरोख्त कर चुके हो, अरबों रुपये कमा चुके हो, फिर ऐसे करना हमारे हुक्म पर, हमारे इशारे पर। 10 की 15 रुपये की चीज़ मत बेचना। फिर भी हम तुम्हें ये कहेंगे कि 60 रुपये की बेच दो ताकि लोगों को मालूम हो। पेट्रोल 40 रुपये कम हुआ, आज तक रेट कम नहीं हुआ चीज़ों का। डॉलर गिरना शुरू हो गया। ये इंटरनेशनल पॉलिसी है या अंदरूनी पॉलिसी है या माफिया की पॉलिसी? नहीं, माफिया की है। माफिया, ये लोग इतने को वलीउल्लाह, इनके पास क्या इख्तियारात है? इनके कौन सी ताकत इनकी सरपरस्ती कर रही है? कानून तोड़ने वाले, आइन तोड़ने वाले और अदालतों के मुल्ज़म, मुजरम, और इसके बावजूद उसे गरीब आदमी एक दिन इश्तिहारी बनते तो उसे गोली का हुक्म मिल जाता है। क्या हमारे कानून आइन में ये लिखा हुआ है कि नवाज शरीफ फैमिली या उसके साथ जो माफिया जो कुछ कमाए खाए, जिधर जाए उसके साथ बादशाहों वाला सलूक, और गरीब लोगों के लिए अगर वो गाजर को लुका लेता है, क्या गाजर लुका यानी कि छुपा लेता है, चोरी कर लेता अपने बच्चों को पेट भरने के लिए, उसे 4-4 साल 6-6 माह न जाने कितने कितने माह सजा होती है, और न जाने किस किस अदालत का वो दरवाज़ा खटखटाता है, फिर जाके उसकी बेल होती है। ये पाकिस्तान है? नहीं, पाकिस्तान अपनी जगह मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर बद किरदार माफिया, आखिर एक दिन हम पाकिस्तानी कौम बन जाएंगे और इंशाल्लाह एक एक पाई का हिसाब लेंगे। अब वो लाहौर में आ रहा है, उसने क्या किया है? अब कानून, जिस कानून को तोड़ते हुए, आइन को तोड़ते हुए बहर किया, अब कौन सी ताकत उसकी सरपरस्ती करते हुए ला रही है? हमें डराने के लिए, धमकाने के लिए? मैं तो यही कहूँगा, कमज़ोर हूँ पाकिस्तानी, एक शहरी हूँ, कि जो ताकत उसे बदमाशी करने में, गुर्बत से उसे अरबपति बनाने में, उनके बच्चों को दलदले से बच्चे उसके कहते हैं बेटे कि हम पाकिस्तानी में नहीं हैं, हम इंग्लैंड के रहने वाले हैं, फिर भी हमें शर्म नहीं आती कि हम लोगों की तलवे चाटते। और मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि जो बोर्ड लगा कर बैठे हैं नवाज शरीफ के, यहाँ कबीर वाला में मुज़फ़्फ़र खान सयाल, खुदा की कसम वो किसी को चाय पिला के राजी नहीं। किस मकसद के लिए उसने बोर्ड लगाए हुए हैं? अपने मफादात के लिए। उसे पता है माफिया सीधी धड़ल्ले से कहता है आओ कमाओ खाओ रल के, 1 करोड़ रुपया खुद खाओ और अरबों रुपया हमें खिलाओ।
یہ ہے شریف فیملی کا نعرہ. آخر شریف فیملی ابتدا میں جنرل ضیاء الحق کے ساتھ اس کی حیثیت اکانومی میں کیا تھی؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں یار. اور خدا کے لیے اتنا تو سوچو. آج وہ کھرب پتی کیسے بنے؟ یا تو وہ بتائیں ہم نے کس کو بیچا ہے؟ خود کو بیچا ہے، ماں دھرتی کو بیچا ہے. میں جوڈیشل سے، جج حضرات سے، لوور سے اوپر تک خدا کے لیے آپ جج صاحبان سے میں امید کرتا ہوں، جج کے اندر کوئی انسان ہے اس پر اعتبار میرا نہیں، پر میرا ججوں پر اعتبار ہے کہ انشاءاللہ وہ جج بن کر اللہ سے ڈرتے ہوئے، خوف کھاتے ہوئے، غریب اور امیر سب کو برابر رکھتے ہوئے، کٹہرے میں لاتے ہوئے ان کو سزا یکساں دیں گے. جو یکساں سزا انہیں نہیں دے گا کسی NOR کی وجہ سے یا کسی اور مسئلے کی وجہ سے، تو میری یہ قریشی ہاشمی سید کی بد دعا ہے، تھوڑا ککھ نہ رہے گا. انشاءاللہ تھوڑیاں جائیاں کھجل ہون گیا. تسی غریباں نو مار دیتا ہے، سانو مار دیتا ہے. کھان پین تو دودھ مہنگا، گھیو مہنگا، نہ جانے کیا کیا مہنگا، اور آئے دن ڈکیتیاں. یہ میں آخر میں بتانا چاہوں گا کہ ڈکیتیاں، پریز الہی نے ایک بہت اچھا کام کیا. رضا کا جو 3,000 روپے ہے، یا 4,000 روپے ہوگا یا 2,000 ہوگا، جو ہر ماہ وظیفہ لیتا تھا، وہ اپنے بچوں کو، اپنی معشوقوں کو، گشتیوں کو کہاں سے کھلاتا ہے؟ وہ چور اور ڈکیتوں کا وہ سرپرست تھا. جب ان کو بالکل فارغ کیا پریز الہی صاحب نے، وزیر اعلیٰ صاحب پریز الہی چودھری نے، اب وہی لوگ پولیس کے تمام علاقے میں جو SHO صاحبان ہیں یا جو پولیس افسران ہیں یا پولیس والے ہیں، وہ رضاکار ڈکیتیوں میں شامل ہیں. میں دعوے سے کہتا ہوں، اور سن لیں کہ میں MI سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ انویسٹیگیشن کریں کہ کون کون سے رضاکار 12 میل تھانہ کبیر والا میں کون سے رضاکار ڈکیتیوں میں ملوث ہیں، اور کنجریوں کو، اپنی دوستوں کو، نہ جانے کس کو کھلا رہے ہیں. ماہانہ ان کا 1.5-2 لاکھ روپے خرچہ ہے. انہوں نے ماں بہن کو بیچا ہوا ہے؟ وہ نہیں، وہ چوریاں کرواتے ہیں، ڈکیتیاں کرواتے ہیں، پولیس کی دلالی کرتے ہیں، اور پولیس معزز بھی ہے، انعامات بھی ملتے ہیں، لیکن اندر سے کسی نے جانچنے کی کوشش نہیں کی. کیوں؟ کہ مقصد پیسہ. لعنت تو ایسے پیسے پر، اور بڑے عزت دار غیرت مند بنتے ہیں، فوٹو سیشن ہوتے ہیں. میں پھر درخواست کروں گا اپنے اداروں سے، منصبداروں سے، کہ MIA، مجھے MI پر اعتبار ہے، میں جانتا ہوں، سمجھتا ہوں کہ MI کا کوئی سولجر اپنے رشتہ دار کو نہیں چھوڑتا اگر وہ گرفت میں آتا ہے. بھائی باقی مجھے کوئی اعتبار نہیں. امید کرتا ہوں کہ میری باتیں سننے کے بعد خدا کے لیے انسان کے بچے بن کر، میں اب غلط کہہ رہا ہوں مجھے غلط کہے، صحیح کہہ رہا ہوں تو مجھے صحیح کہے، تاکہ میں اپنی اصلاح ضمیر کے اندر دیکھتے ہوئے کر سکوں. امید کرتا ہوں کہ آپ غیرت میں رہتے ہوئے اپنے ملک اور پاکستان کی بات کریں گے. پاکستان زندہ باد. کھانے پینے والے مرد آباد. خدا ان کو برباد کرے گا جنہوں نے میرا ملک، غریبوں کو، کسانوں کو لوٹا مافیا کی شکل میں.